काजल, आई एम सागर। आज हम रिएक्शन करने वाले हैं मुफ्ती तारिक मसूद जी का बयान है। एक सहाबी ने जब नबी से बात की, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो का टाइटल में सिर्फ एक सहाबी ने लिखा है और आगे नबी लिखा है, तो मुझे लगा बात की ही होगा। गला मेरा मुसलसल बैठा ही रहता है, बोलने में तकलीफ़ होती है। इलाज के लिए मैं किसी के पास गया, एलोपैथिक इलाज का तो यही है कि वो एंटी एलर्जी दे देते हैं, वक्ती तौर पर थोड़ा सा आदमी टुंड रहता है, नींद आती है और फिर दोबारा वैसे ही। कोई हल नहीं है एलोपैथिक में इसका, जहाँ तक मुझे मालूम आते हैं। होम्योपैथिक जो तरीक़ा इलाज है वो इतना स्लो मोशन, उसमें पता ही नहीं होता कि दवा से आदमी ठीक हो रहा है या जहनी तौर पर वैसे ही नफ्सियाती उसको वहम हो रहा है। होता है इलाज लोगों का, तो यूनानी तरीक़ा इलाज रह जाता है हकीम। हकीमों में आपको पता है कि बहुत कम अच्छे हकीम हैं, फ्रॉड ही ज़्यादा हैं इसमें। अच्छे हकीम के पास जाओ तो वो बताते हैं परहेज़। ये मैं कोई आपको जनरल नॉलेज की बातें नहीं बता रहा, इसका आपके दीन से ताल्लुक़ है। अभी मैं बता रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ कि क्या, यानी बस असल बात पर आऊँगा तो आप समझ जाएंगे। तो जब आप किबला हकीम के पास जाते हैं तो हकीम लोग अक्सर बताते हैं परहेज़। मुझे फ़ायदा होता है, एक हकीम साहब हैं, मैं नाम नहीं बताऊँगा और ना मुझसे बाद में कॉल करके पूछें आप लोग, क्योंकि ये चैनल या ये मेंबर किसी की पब्लिसिटी के लिए नहीं है। तो मुझे वहाँ बहुत फ़ायदा हुआ, फ़ायदा हुआ, लेकिन परहेज़ बहुत ज़्यादा। परहेज़ का मसला ये है, जो असल बात मैं बताना चाह रहा हूँ, कि जब परहेज़ करो तो लोग परहेज़ करने नहीं देते। ये खा लें, खाएं, मैं लाया हूँ आपके लिए, खाएं, एक लड्डू तो खा लेना अल्लाह का वास्ता, गन पॉइंट पे, नहीं खाओ तो बेइकरामी। आज हजरत दावत है, आना है, आज वलीमा है, आना है, नहीं आऊँगा, आना है भाई, नहीं आ सकता यार, मैं परहेजी खाना खा रहा हूँ। नहीं हजरत, आपसे हमारा ताल्लुक ऐसा है, आपको तो आना पड़ेगा। ओ भाई नहीं आ सकता, मेरा गला ख़राब है, मैं परहेजी खाना खा रहा हूँ, अपनी मर्जी का पकवा के खा रहा हूँ, अल्लाह का वास्ता, दो महीने कहीं नहीं जा। नहीं हजरत, ये तो हो ही नहीं, कहीं नहीं जाइएगा आप, बस आ जाइएगा हमारे यहाँ, थोड़ा सा खा लीजिएगा। फिर गए खा रहे हैं, फिर थोड़ा क्या होता है, जब भूख लगेगी तो आदमी थोड़ा थोड़ी खाता है, जितना चाहते उतनी खाता है। क्योंकि अब ये भी नहीं हो सकता कि घर से खा के चले जाओ और बोलो बस मैं शिरकत के लिए आया था, नहीं, कुछ तो लेना, कुछ तो लेना, कुछ तो खाए ना। तो मैं आपसे जो असल बात, मैं दावतों में जाता नहीं हूँ, बहुत कम दावतें हैं जो मैं, बहुत ही कोई क्लोज़ हो, कोई करीबी हो तो कर लेता हूँ अटेंड, लेकिन परहेज़ की ऐसी की तैसी हो जाती है। तो मैं इसलिए ये अर्ज़ कर रहा था कि जिस आदमी ने या कोई भी शख्स कोई बड़ा काम करना चाहता है, उसे फिर बाज़ मरतबा लोगों के साथ बद अखलाकी वाला रवैया रखना पड़ता है, जो मैं असल बात आपको बताना चाह रहा हूँ, समझ रहे हैं बात को। लोग फिर उस पर बद अखलाकी के ताने देते हैं कि मौलवी साहब अपनी चलाते हैं, हमारी बोलो भाई नहीं सुनते, फलां हजरत तो हैं उनको तो बुलाओ तो चले जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दावत में चले जाया करते थे भाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये नान और ये बिरयाने थोड़ी होते थे, आपकी जो खुराकें हैं कितनी सादा थी। और ऐसा भी नहीं है कि हर वक्त आपको कोई भी कहीं से ले जा रहा हो और आप चले जाएं, सादा दौर था, मना भी लोग सादगी के साथ कर दिया करते थे, अगला मान भी जाता था।
دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی صحابی نے دعوت کی, میں بتا رہا ہوں کیسا بے تکلفی کا دور تھا, کوئی نہ کسی کو ٹینشن دے گا نہ کسی سے ٹینشن لے گا, کھلے دل کے لوگ تھے. صحیح حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی ایک صحابی نے کہ یا رسول اللہ آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں, آپ نے فرمایا عائشہ کی بھی کرو, یعنی میرے ساتھ کس کو بلاؤ, امی عائشہ کو, جو تمہاری ماں ہیں عائشہ میری زوجہ ہیں ان کو بھی بلاؤ گے تو آؤں گا. آج یہ بے تکلفی ہے, آپ کسی کو کہہ سکتے ہیں؟ چلو اگر آپ نے کہہ دیا تو سامنے والا ایک مشکل میں پڑ جائے گا, یار اب منع بھی نہیں کر سکتے, نبی ہیں یا فلاں ہیں. وہ صحابی تھے غریب, ان کے پاس دو آدمیوں کے کھانے کی کھلانے کی گنجائش, بولو بھائی, نہیں تھی. انہوں نے کہا پھر نہیں ہے. صحابی نے کیا کہا؟ پھر دعوت نہیں ہے بھائی, پھر نہیں. آج کو یہ کہہ سکتا ہے کہ پھر دعوت نہیں ہے؟ ہے بھائی, بولو نا. کیا یار اب میں نے اگر منع کر دیا تو حضرت کیا سوچیں گے, یار میں ایک کے دو کو نہیں کھلا سکتا. بھائی بے تکلفی کا دور ہے, دل میں کوئی بات نہیں رکھنی ہے, جو دل میں ہے وہی زبان پہ ہے. چند دن گزر گئے, نبی نے بھی ناراض نہیں ہوئے کہ دیکھو اتنا نہیں کر سکتے میری خاطر کہ میری بیوی کو بھی بلا لیں, اتنا نہیں ہے ان میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے بھائی مجھ سے محبت ہے تبھی تو دعوت کر رہے ہیں, دو کا نہیں پکا سکتے تو نہیں. اور اپنی بیوی سے اتنی محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, بھائی بلاؤ گے تو آؤں گا, جب دو کا انتظام ہوگا تو بلا لینا, جب تک دو کا نہیں ہے تو میں نہیں آؤں گا. تو انہوں نے تو یہ نہیں کہا کہ ہم نے تو آپ سے ہی سنا ہے کہ دعوت کا انکار نہیں کرنا چاہیے. بھائی نبی کی حدیث نبی ہی کو سنا دیتے صحابی, بھائی نبی کی حدیث نبی کو سنا دیتے نا, یا رسول اللہ آپ نے ہی تو کہا ہے کہ جب دعوت پہ بلایا جائے تو قبول کر لیا کرو, مسلمان کی دعوت مت ٹھکراؤ, اور آپ تو میری دعوت ٹھکرا رہے ہیں. تو ظاہر ہے وہ صحابی بھی حدیث کا مطلب سمجھتے تھے کہ وہ دعوت ٹھکرانا جس کے ٹھکرانے کی وجہ تکبر ہو. بعض دفعہ آپ کسی غریب کی دعوت قبول نہیں کرتے کہ میری پرسنالٹی کے خلاف ہے, کبر کی وجہ سے اگر مسلمان کی دعوت ٹھکرائیں گے, یا ناقدری کی وجہ سے کہ ایک بیچارہ محبت کر رہا ہے آپ کے ساتھ اور آپ اس کی محبت کی قدر نہیں کر رہے, اس بیس پہ اگر دعوت ٹھکرائی جائے تو یہ ہے گناہ, یہ ہے جرم. یہ بیس اگر نہیں ہے, آپ کو کام ہے, آپ کا پرہیز ہے, یا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ میں اپنی زوجہ کو عزت دوں, لوگوں کو پتہ چلے کہ بیوی سے کیسے محبت کی جاتی ہے, تو یہ کوئی حکمت ہے تو آپ نے ٹھکرا دی دعوت کہ نہیں قبول ہے. نہیں یاری میرے خیال میں تکیہ کلام بن چکا ہے, برداشت کر لیں یار. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض فرمایا کہ عائشہ کو بلاؤ گے تو آؤں گا ورنہ نہیں. پہلی دفعہ صحابی نے بھی, نبی نے بھی انکار کیا, صحابی نے بھی انکار کر دیا. دوبارہ مسئلہ ہوا, کچھ دنوں کے بعد وہ صحابی دوبارہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کی دعوت ہے, میرے گھر آ کے کھانا کھا لیں. آپ نے فرمایا عائشہ کو بھی بلاؤ گے تو آؤں گا. دوبارہ ہوئی, صحابی نے فرمایا نہیں, گنجائش کتنے کی ہے آپ آ جائیں, فرمایا نہیں, انکار کر دیا نا دعوت کا, نہیں آ رہا بھائی. پھر تیسری مرتبہ دعوت کی انہوں نے, یا رسول اللہ آپ کی دعوت, فرمایا عائشہ کو بھی بلاؤ, فرمایا لے آئیں. اب کتنے کی گنجائش ہے؟ ہے بھائی, لے آیا. تو وہ دور تھا بے تکلفی کا, لوگ گن پوائنٹ پہ مسلط نہیں ہو جاتے تھے. اب جو دور ہے نا وہ بے عجیب سا حساب کتاب ہے کہ نہ جینے دو, نہ جیو نہ جینے دو. محبت ہوگی تو اس میں جوس نکال لیں گے اگلے کا, یعنی خون نکال لیں گے پورا اس کا. نفرت ہوگی تو گالیاں بھر بھر کے. یوٹیوب پہ میں دیکھتا ہوں نا, کوئی بیان میرا کسی کو پسند نہیں آیا تو گالیاں ماشاء اللہ سب جگہ ہوتا ہے. تو بھائی نفرت بھی اعتدال سے کرو, محبت بھی اعتدال سے. نفرت کی بھی کچھ حدود ہونی چاہیے کہ کوئی ہم نے کوئی کفر تو نہیں بک دیا, ہم نے کوئی خدا نخواستہ ختم نبوت کا تو انکار نہیں کر رہے ہیں, کوئی چیزوں میں آپ سے اختلاف کر لیا تو اس میں اتنا زیادہ جو ہے وہ غصے کی کیا ضرورت ہے.
बहुत अच्छा वीडियो था। वो सच में बहुत अच्छा वीडियो था हाँ और बहुत ही अच्छे से समझाया पूरा, मतलब पूरे वीडियो में समझाते ही रहे हो। हाँ और अच्छा लगा कि इनको भी अपनी सेहत की बहुत फिक्र है, नहीं, सेहत मतलब की फिक्र हर किसी को होनी उस, चाहिए, क्योंकि हाँ उन्होंने कहा ना तब ऐसा फिटनेस के बारे बिरयानी में यार। बता रहे थे मैं हाँ वो मुफ्ती तारिक जी। क्योंकि आजकल सभी को ऐसा होता है ना कि सभी को प्रॉब्लम होते हैं सेहत के, हाँ किसी को ये किसी सेहत को। के प्रॉब्लम्स वही होते हैं जो खाने की हाँ वजह से ज़्यादातर होते हैं, कि ऑयली खाना। और लाइट क्यों आ रहा है इधर? पता नहीं। हाँ बैटरी ऑन है। तो बहुत ही अच्छा वीडियो था हाँ पर मुझे तो बहुत आपको। अच्छा लगा क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छी बातें कही, क्योंकि उस वक्त के लोग जब हम इनकार कर देते थे तो खुले मन से बोलते थे कि आप मत आओ क्योंकि एक ही का इंतजाम है, और वो सब समझते भी थे, और लेकिन नबी फिर अपने वाइफ से कितना प्यार करते थे, इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से बताया कि वो उनके हाँ सिवा कहीं जाते भी जाते नहीं भी नहीं थे, थे। चाहे वो दावत भी हो। तो वीडियो बहुत अच्छा था, और मुझे बहुत हाँ, अच्छा लगा। आपको और कैसा मुफ्ती जी लगा? ने साफ साफ बताया कि हदीस में लिखा है कि मुसलमान की दावत ठुकरा नहीं सकते, लेकिन फिर कुछ भी। निजी मामले हो, कुछ परेशानियां हो हाँ तो ना बोल सकते, वो हाँ गुनाह नहीं है, लेकिन अगर किसी को नीचा दिखाना हो या किसी के गरीब के यहाँ मन नहीं और जाते कई कई रईस लोग, तो ये गुनाह है, ये पाप है, तो हाँ, ऐसा हाँ बोले तो पर बहुत नबी अच्छा है, होता है। नबी को तो ऐसा मन में भी नहीं आएगा कि गरीब है या अमीर है। अमीर है तो वीडियो तो बहुत ही अच्छा था। आपको जब कैसा उस लगा? सहाबी ने आयशा जी को लाने के लिए हाँ किया, तभी वो वहाँ पे दावत के लिए गए। हाँ दावत के लिए गई, तो ये वीडियो अच्छा था। तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं।